کون کرے انکار تیری شاناں دا۔ آپ بولیں گے اگر سمجھ آئے جس کا عقیدہ ہے کہ اللہ کی شان کا انکار نہیں ہو سکتا وہ ذرا اونچی کہے گا سبحان اللہ۔ اللہ کون کرے انکار تیری شاناں دا، کون کرے انکار، اللہ کون کرے انکار تیری شاناں دا۔ تو مالک ہے کنگا کنگ جہاناں دا، کون کرے انکار۔ ربا توے مخلوق وکھری بنائیے، کوئی تیرا باغیے تے کوئی سودائیے۔ ربا توے مخلوق وکھری بنائیے، کوئی تیرا باغیے تے کوئی سودائیے۔ کنہ ساری عمر ننیتے، کوئی عبدے پھرن مسیتے، شوق اذاناں دا۔ ذرا بولو تا صحیح سبحان اللہ۔ میں سن بیٹھے ہو، ذرا ہاتھ چوک کے کہو اللہ دی تعریف کروا رہے ہیں، میں کسی ارے غیرے دے نہیں کرا رہے، ذرا کہو سبحان اللہ۔ ایک بار پھر کہو سبحان اللہ۔ کون کرے انکار تیری شاناں دا، کون کرے انکار۔ رب جڑے گو کی تیرے گھراں وچ آندے نے، بھر بھر جھونگیاں گھراں نو جاندے نے۔ رب جڑے گو کی تیرے گھراں وچ آندے نے، بھر بھر جھونگیاں گھراں نو جاندے نے۔ تو رکھنے آپ خیال، ساڑھے سارے دا کون خیال رکھ دے؟ سانو سارے نو رزق کون دیں دے؟ سانو سارے نو نعمتہ کون دیں دے؟ تو رکھنے آپ خیال، تو رکھنے آپ خیال اپنے مہماناں دا۔ کون کرے انکار تیری شاناں دا، کون کرے انکار۔ نبی پاک دی نعت بھی سنا دے ماں، کیونکہ سادہ عقیدہ تے منہج جتھے اللہ دی تعریف ہوئے گی اتھے نبی پاک دی نعت بھی ہوئے گی انشاءاللہ۔ کہو سادہ عقیدہ تے منہج ہے نا کہ اسی جتھے حمد و اللہ دا نام لینے اتھے محمد رسول اللہ دا بھی نام لینے۔ کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے، کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے ان کی عظمت ہے، کیا عقل حیران ہے۔ کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے۔ آپ ہیں آغموں کے نبی، ذرا کہو سبحان اللہ۔ ہمارے نبی کی شان کیا ہے؟ آپ ہیں آغموں کے نبی، رب کے بعد ہر جگہ آپ کا نام ہے۔ کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے۔ توجہ، سدرۃ المنتہا میری ہے انتہا۔ کون کہہ رہے ہیں؟ جبریل امین کہہ رہے ہیں سدرۃ المنتہا میری ہے انتہا، اس سے آگے جو ہے آپ کی شان ہے۔ کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے، کیا عجب مرتبہ، کیا عجب شان ہے۔ آپ کی شان کیا ہے
ने से कासिर हूँ मैं। हमारी औकात है कि हम नबी पाक की शान बयान कर सकें? बोलते नहीं। हमारी औकात है आपकी शान कहने से कासिर हूँ मैं। आपकी शान में उतरा कुरान है, क्या अजब मर्तबा, क्या अजब शान है, क्या अजब मर्तबा, क्या अजब शान है। ये मैंने नबी पाक की आपको नात सुनाई है। अब मैं नबी पाक की तारीफ़ करने लगा हूँ। अगर आपको समझ आए आप सुभान अल्लाह कहेंगे? जो जो कहेगा वो ज़रा हाथ उठा के कहे सुभान अल्लाह। आका सारी दुनिया है दीवानी आपकी। हम सारे किसके दीवाने हैं? हम सारे किस पर जान कुर्बान करने का नारा लगाते हैं? हमारा सब कुछ किस पर फिदा है? हमारा मांग जान किसके लिए हाजिर है? आका सारी दुनिया है दीवानी आपकी। इस कदर सीरत सुहानी आपकी। मौजज़ा है, शान है, बुरहान है। तवज्जो। मौजज़ा है, शान है, बुरहान है कि उंगलियों से बहता पानी आपकी। अब तो कह दें सुभान अल्लाह। जब मैं कहता हूँ आप कहते हैं। वैसे नबी पाक की नात सुन के सरूर नहीं आ रहा, ज़रा कहें सुभान अल्लाह। बहता उंगलियों से पानी आपकी। आका सारी दुनिया है दीवानी आपकी। बन वो नारे दोज़ख का ईंधन गया। तवज्जो करना। बन वो नारे दोज़ख का ईंधन गया। जिसने भी ना मानी बात आपकी। आका सारी दुनिया है दीवानी आपकी। दोस्तों महफिल में आज एक वादा करो। मैं बड़ी बात करने लगा हूँ, गौर कीजिएगा। यारों, बुजुर्गों, जवानों, महफिल में आज एक वादा करो कि शक्ल हमने है बनाने आपसी। जो नबी पाक की सुन्नत को मुड़वा के कटवा के नागियों में फेंकते हैं, वो वादा करते हैं कि इंशाअल्लाह आज के बाद हम नबी पाक की सुन्नत रखेंगे। दोस्तों यारों, महफिल में आज एक वादा करो कि शक्ल हमने है बनाने आपसी। अल्लाह की तारीफ़ भी हो गई, नबी पाक की नात भी हो गई। अब ऐसा नहीं है कि हम अल्लाह की तारीफ़ भी करें, नबी पाक की नात भी पढ़ें और नबी पाक की नात सुनाएं भी सही। उसके बाद जिन्होंने नबी पाक के लिए अल्लाह की तौहीद के लिए कुर्बानियाँ दी, यानी कि सहाबा इकराम को छोड़ दें, ऐसा हो सकता है? तो आज इस महफिल में
असहाब मोहम्मद के दिफा का भी मैं आपसे एक वादा करने लगा हूँ। इंशाअल्लाह जब जब आपको वक़्त मिला आप असहाब मोहम्मद का दिफा करेंगे। जहाँ जहाँ दुश्मन ने सहाबा पर बात की आप अपना तन मन धन फिदा करेंगे, आप जान सहाबा पर कुर्बान करेंगे। असहाब मोहम्मद का दिफा कौन करेगा? जो करेगा वो हाथ उठा के कहे असहाब मोहम्मद का दिफा कौन करेगा? है फर्ज मगर इसको अदा कौन करेगा? असहाब मोहम्मद का दिफा कौन करेगा? है फर्ज मगर इसको अदा कौन करेगा? असहाब नबी पाक का मुनकिर नहीं मोमिन। हम सब का ईमान है, जो सहाबा का इनकार करता है वो मोमिन हो सकता नहीं। असहाब नबी पाक का मुनकिर नहीं मोमिन। काफिर से मुसलमान को जुदा कौन करेगा? ज़रा कहो इंशाअल्लाह हमारी जिम्मेदारी है कि हम सहाबा का दिफा करेंगे। काफिर से मुसलमान को जुदा कौन करेगा? असहाब मोहम्मद का दिफा कौन करेगा? एक बार हाथ उठा के कह दें कि इंशाअल्लाह असहाब मोहम्मद का दिफा हम करेंगे। कहें इंशाअल्लाह असहाब मोहम्मद का दिफा कौन करेगा? है फर्ज मगर इसको अदा कौन करेगा? अल्लाह ताला मेहनत जज्बात कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।